अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एंकर्सों के साथ मैं हूं शर्जील अरशद और आज प्रोग्राम में एक अहम मौजू डिस्कस किया जाएगा। 2021 में दिसंबर में एक अहम केस बलूचिस्तान से हाई प्रोफाइल केस सामने आया जिसमें ख़वातीन के साथ ज़्यादती की गई, वीडियोस बनाई गई और बाकायदा तौर पर मुल्ज़िमान को पकड़ा भी गया, लेकिन वीक प्रोसिक्यूशन तफ्तीश की अदम शवाहिद की बिना पर उन्हें अब कम सज़ा दी गई है और उसमें भी हमने देखा कि पॉलिटिकल प्रेशर भी रहा और इसके अलावा दीगर भी प्रेशर पुलिस के ऊपर भी, तफ्तीशी इदारों के ऊपर भी आए, जिसकी वजह से मुल्ज़िमान को कम जो है वो सज़ा मिली है। और इतने बड़े केसेस में अवैस अगर हम देखे जाएँ कि जिसमें 200 से ज़ायद वीडियोज़ सबूत के तौर पर पेश की गई हों और साथ ही साथ ये देखने में आया हो कि ख़वातीन की जानिब से भी केसेस रिपोर्ट करवाए गए हों, उसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि जो सज़ाएँ मिली हैं मुल्ज़िमान को इंतहाई कम है। सिर्फ अभी एक पॉइंट और, अभी आपने कहा कि अदम शवाहिद की बुनियाद पर, लेकिन शवाहिद हमारे पास पूरे थे क्योंकि 200 से ज़्यादा लड़कियां थी तो उनकी वीडियोस और मोबाइल फोन्स पकड़े जा चुके हैं। लेकिन उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई मुद्दई नहीं था। मुद्दई ना होने की वजह से ये केस ताख़ीर का शिकार हुआ और 2 साल बाद जो सज़ा हुई, इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि वो पीका एक्ट जिसमें FIA तहकीकात करती है, जो वफाकी तहकीकाती इदारा है, उसने ये तहकीकात करके सज़ाएँ दिलवाई हैं। पुलिस की अगर बात करें, जो इंदराज मुकदमा हुआ, 2 मुकदमात दर्ज हुए मुख्तलिफ जो मुतासरीन थे उनकी जानिब से, उनके ऊपर अभी तक सज़ा नहीं हो सकी है। इसकी क्या डिटेल्स हैं, कुछ तफसीलात हैं एक रिपोर्ट के अंदर, वो पहले नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं, फिर उसको तफसीलन डिस्कस करें। नाज़रीन, आपने रिपोर्ट मुलाहिज़ा की कि फॉरेंसिक लैब ना होने की वजह से काफ़ी सारे पाकिस्तान के ऐसे शहर हैं जिसमें फॉरेंसिक लैब नहीं है और इसी की वजह से बहुत सारे मुल्ज़िमान को बरी कर दिया जाता है, उनको सज़ाएं ही नहीं मिलती और लोगों को पता ही नहीं चलता कि ये केसेस भी रिपोर्ट हुए। और इनमें बहुत सारा एक मेन फैक्टर ये भी है कि काफ़ी लड़कियाँ डरती हैं, वो केसेस रिपोर्ट नहीं करवाती, उनके वालिदैन बदनामी की डर से ये केसेस रिपोर्ट ही नहीं करवाते, तो मुल्ज़िमान आज़ाद घूम रहे हैं। बिल्कुल, ख़ानदान वालों का खौफ है, बदनामी का खौफ है और फिर उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, बिल्कुल बरादरी सिस्टम का खौफ है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारे माशरे का एक आम रवैया ये है कि विक्टिम ब्लेमिंग की जाती है। अगर विक्टिम ब्लेमिंग करेंगे तो ज़ाहिर है लोग मंजर आम पर नहीं आएंगे, अपने साथ होने वाले जुल्म के बारे में बात नहीं करेंगे। कोयटा से ये वाक़या पेश आया और वहाँ पर सज़ा हुई। ब्यूरो चीफ कोयटा मुजीब अहमद हमारे साथ मौजूद हैं और साथ में समाजी कारकुन फरजाना बारी भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन पहले सारिम बरनी साहब का भी बताया जा रहा है, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया, लेकिन पहले कोयटा का रुख करते हैं। मुजीब, ये केसेस जो रिपोर्ट हुए थे 2021 के अंदर हुए थे और वो भी 2 मुकदमा दर्ज हुए, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ उसमें यह है कि पुलिस ने जो मुकदमे दर्ज किए थे उसमें सजाएं नहीं हुई। पीका एक्ट के तहत उसमें एडिशनल जो मुकदमे दर्ज किए गए थे, FIA को इन्वॉल्व किया गया था, उनमें सजाएं हुई हैं। तो पुलिस और प्रोसिक्यूशन का निज़ाम क्या इतना ख़राब हो चुका है कि वो मुकदमे दर्ज नहीं कर पाता और फिर मुकदमे अगर दर्ज हो जाते हैं तो तफ्तीश ना होने के बराबर है और कन्विक्शन रेट ना होने के बराबर है? देखें, इसमें तफ्तीश तो बाकायदा हुई है। जो FIR 2 दर्ज की गई थी कोयटा में, एक 2 लड़कियों की माँ की जानिब से और एक लड़की की जानिब से कराई गई थी और उसमें कहा गया था कि उन्हें नशावर चीज़ पिला के ज़्यादती की गई, वीडियोस बनाई गई, वो FIR दर्ज हुई, उस पर गिरफ्तारियाँ हुई और जब केस चलना शुरू हुआ तो जिन्होंने FIR दर्ज कराई थी वो ख़वातीन तमाम पाकिस्तान छोड़ के अफ़गानिस्तान शिफ्ट हो गई और वहाँ से जाके एक वीडियो बयान जारी किया कि जी जो कुछ हमने मुसलमान के खिलाफ कहा था तमाम हम दबाव में आकर कहा था। मुझे आपकी आवाज़ हम तक दुरुस्त अंदाज में नहीं पहुंच रही है। फरजाना बारी साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना बारी साहिबा, जिस तरह हम डिस्कस कर रहे हैं कि प्रोसिक्यूशन का निज़ाम कमज़ोर है और फिर दीगर ज़ाहिर एलिमेंट्स भी हैं कि लोग विक्टिम ब्लेमिंग के खौफ से, बदनामी के खौफ से चीज़ों को रिपोर्ट नहीं करते, लेकिन अगर हम स्पेसिफिकली इस केस की बात कर लें, चूँकि इसमें सज़ा हो चुकी है, आपको क्या लगता है इसमें सज़ा नाकाफ़ी है? जिस तरह बहुत सारे लोग और ख़वातीन की NGOs बात कर रही हैं कि ये सज़ाएं नाकाफ़ी हैं और मुल्ज़िमान जो हैं, मुजरिमान इनफैक्ट, वो जल्द अज जल्द छूट जाएंगे क्योंकि हमारा सिस्टम ऐसा है ब्रोकन। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि सबसे जो बुनियादी मसला है वो इस पिदरशाही सोच का मसला है और वो पिदरशाही सोच आपको अपने अदारों में भी नजर आती है। आपका जो पुलिस है, आपकी जो जुडिशरी है, क्योंकि आप देखें कि जब प्रोसिक्यूशन पुलिस ने प्रॉबेबली जो सारे इस तरह के केसेस के अंदर जो सबूत इकट्ठे करने होते हैं, जो एविडेंस इकट्ठी करनी होती है, वो उसमें जो है वो कोताही बरतते हैं। फिर उसके बाद आप देखें कि यहाँ पे क्योंकि सिस्टम इतना करप्ट है, अक्सर मेडिकल अगर करने अक्सर ये होता है कि जहाँ पे इस तरह के जराइम होते हैं वहाँ जुर्म करने वाला जो है वो किसी ना किसी हवाले से, समाजी या माशी हवाले से जो विक्टिम होता है उससे उसकी बेहतर सूरत हाल होती है। तो अक्सर वो ये होता है कि हमारे करप्शन की वजह से वो मेडिकल रिपोर्ट चेंज करवा देते हैं, उसके अंदर पुलिस को रिश्वत दे के वो जो रिपोर्ट्स हैं
اس کو جو ہے وہ ٹیمپرنگ کرتے ہیں. تو جو پروسیکیوشن ہے وہ تو ہے بہت بھی. دوسرا اگر آپ دیکھیں کہ میڈیکل لیگل آفیسرز ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہے پاکستان میں. آپ ان کو وہ چند ہیں جن کو آپ اپنی انگلیوں پہ گن سکتے ہیں, جبکہ جنڈر بیسڈ وائلنس جو ہے وہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ ہمیں مطلب ہر ہاسپٹل سے اور ہمیں یہ میڈیکل لیگل جو آفیسرز ہیں ان کی ضرورت ہے. بالکل ان کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. فرزانہ بری صاحب ہمارے ساتھ رہے گا, ماہر قانون ہیں خواجہ نوید صاحب, انہوں نے جان کیا. خواجہ صاحب کی قیمت کا بہت شکریہ. یہ ہم نے کیس دیکھا ہے, اس میں جس طریقے سے شواہد ہونے کے باوجود اور ہم نے دیکھا کہ 200 سے زائد ویڈیوز بھی برآمد ہوئی اور کہا گیا کہ اس سے زائد متاثرہ خواتین ہیں, لیکن چونکہ وہ سامنے نہیں آ سکیں اس لیے ملزمان کو کم سزائیں ہوئی. آپ کیا سمجھتے ہیں اس تمام تر معاملے کے اوپر کتنی سزا ہونی چاہیے؟ یقینی طور پر ریپ کے کیسز بھی ہیں, پھر انہیں بلیک میل کیا گیا ہے, فراڈ کا کیس بھی بنتا ہے, اس پہ بہت سارے معاملات بنتے ہیں. آپ کی قانونی کیا رائے ہے اس پہ؟ سر بات یہ ہے کہ جیسا اوفینس ہو اسی حساب سے کوانٹم آف سینٹنس ہوتا ہے, اور سینٹنسز ایسے ہوتی ہیں جو بھی اوفینس ہوتا ہے اس میں پرووائڈیڈ ہوتی ہے, جیسے 5 years to 10 years, جیسے 5 اسٹارٹنگ ہوتی ہے, لوئسٹ ہوتی ہے. اچھا اگر فائنل اوفینس ہے یعنی کم ہے, اگر اوفینس گریوٹی زیادہ ہے تو پھر میکسیمم دی جاتی ہے. اب ریپ میں تو سزا بہت زیادہ ہے, اسلامک لاء میں تو 60 تک کی ہے اور عمر قید بھی ہے, 10 سال بھی ہے. تو انہوں نے کیا کم سزائیں دی ہیں, یہ کون؟ لیکن خالد صاحب آپ کو نہیں لگتا یہ ایک براڈر کانسپریسی بھی ہے اس کے اندر انوالو؟ کیونکہ یہ ایک کسی فرد واحد کا فیل نہیں تھا, اس کے پیچھے 200 لڑکیوں کی تو ویڈیوز سامنے آئی ہیں اور متاثرین کی تعداد نہ جانے کتنی ہے. تو اس سے تو ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ کوئی بڑا ریکٹ تھا, کوئی بڑا یہ مافیا تھا جس طرح سے یہ آپریٹ کر رہے تھے. اس میں 3 سال کی اور 5 سال کی سزا دینا, 10 لاکھ روپے اور 5 لاکھ روپے کی سزا دینا, یہ تو نہایت کم سزا ہے. سر اس میں فوری طور پہ انہانسمنٹ آف سینٹنس کی ایوین داخل کی جائے ہائی کورٹ میں, اور وہ فوری طور پہ انہانس ہو جائے گی, اور انشاءاللہ تعالی ہائی کورٹ میں اسے 10 سال سے زیادہ سزا دے دیں گے. اچھا سر, اس میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مدعی کی اگر بات کریں اسپیسیفکلی, تو اگر مدعی ہی نہ ہو, کیونکہ اس کیس میں ایسا ہوا ہے جن لڑکیوں کی ویڈیوز آئی تھیں پھر بعد میں انہی لڑکیوں کی ویڈیو سامنے آئی کہ ہم نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا یا ان کی والدہ نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا, تو جو پریشرائز کرنے کا جو عمل ہے وہ تو ظاہر ہے سامنے نظر آ رہا ہے, ایلیمنٹ ایسا ہے کہ انہیں پریشرائز کیا گیا, پھر وہ افغانستان بھی چلی گئیں. تو اگر ایسے کیس کے اندر مدعی ہی نہیں ہے تو اس کے اوپر اپیل کیسے دائر کی جائے گی, کون دائر کرے گا؟ وہ تو نہیں ہوگی, اور پھر اس طرح سے اگر وہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے ریزائن کر دیا ہے تو اس میں بینیفٹ ایکیوز کو ملے گا نا. تو دیکھیں عدالتیں تو اخباری خبر پہ یا جو بھی واقعات کے اوپر سزائیں نہیں دیتی, ایویڈنس پہ دیتی ہیں. جو بھی لیگل ایویڈنس ان کے پاس آتی ہے اور جو بھی کوئی بیان ہوتا ہے اور مدعی ہوتا ہے. لیکن خواجہ صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شواہد کم تھے کہ ویڈیوز پرووائڈ کر دی گئیں اور تمام تر ڈیٹا پرووائڈ کر دیا گیا؟ اس کے بعد کچھ تو خواتین یہاں سے موو ہو گئی افغانستان جن کی لوکیشن ٹریس کی گئی بعد میں, لیکن بعد میں بھی ہم نے دیکھا کہ خواتین آئی ہیں, 1 یا 2 خواتین اور بھی رپورٹنگ جنہوں نے ان سے متعلق کیسز رپورٹ درج کرائے. سر ویڈیو جو ہوتی ہے وہ سرکمسٹانشل ایویڈنس ہوتی ہے, اور مین ایویڈنس ہوتی ہے اورل ایویڈنس, جس میں وکٹم خود اپنا بیان دیتا ہے اور وہ سبجیکٹ ٹو کراس ایگزامینیشن ہوتا ہے. کیونکہ ریپ کے کیسز میں بعض اوقات فالس انوالومنٹ وغیرہ بہت زیادہ اس کی پاسبلٹی ہوتی ہے, تو اس وجہ سے ان کو کراس ایگزامن کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے خواجہ نوید صاحب, یہاں پہ اگر ہم کیس کی اس اسپیسیفکلی کیس کی بات کریں تو ہم بار بار اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ 200 لڑکیاں تھیں, اور پھر 200 لڑکیوں کا معاملہ نہیں ہے, یہ 200 خاندان کا معاملہ ہوا. کیا ہمارے تحقیقاتی ادارے اتنے کمزور ہیں کہ ان 200 خاندان میں سے کسی ایک مدعی کو نہیں لا سکے, انویسٹیگیشن صحیح نہیں کر سکے؟ اس کے باوجود ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں. اب ہم اس پہ قصوروار عدالت کو ٹھہرا سکتے ہیں, حکومت کو کہیں یا تحقیقاتی اداروں کو. اب 200 فیملیز کے علاوہ ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ جس ملزم کو گرفتار کیا گیا وہ بھی اسی جگہ سے, اسی کرائے کے گھر, اسی جو آفس بنایا گیا تھا وہیں سے گرفتاری عمل میں آئی ہے, جہاں سے کہا جا رہا ہے کہ جس جگہ پہ ویڈیو بنائی گئی تھی. تو پھر اب ہم کس کو قصوروار ٹھہرا سکتے ہیں؟ نہیں تو وہ تو پھر ایویڈنس کافی ہے کہ اس پہ یہی آپ بتا رہے ہیں کہ سینٹنس بھی ہو گئی ہے. اگر سینٹنس ہو گئی ہے تو انہانسمنٹ آف سینٹنس کی ریویژن داخل کی جا سکتی ہے. اگر آپ یا مدعی نہیں ہے تو اسٹیٹ خود بھی داخل کر سکتی ہے, کیونکہ دس از آفینس اگینسٹ سوسائٹی, اور اس میں بعض اوقات اسٹیٹ بھی کمپلینٹ ہوتی ہے, ناٹ نیسسری کہ وکٹم خود جو ہے وہ ہو, سرکار, وزریہ, ایس ایچ او. تو خواجہ صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ خود بھی مدعی بن سکتی ہے اور اس میں آگے چیزوں کو لے کے چل سکتی ہے؟ آپ اجازت دیجئے, سارم برنی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, سماجی کارکن ہیں.
सारिम बरनी साहब, आपको लगता है कि जो कवानीन के अंदर लूप होल्स मौजूद हैं उनको बेहतर करने की ज़रूरत है और ऐसी लेजिस्लेशन करने की ज़रूरत है कि ये लूप होल्स हैं मुल्ज़िमान इसका फ़ायदा ना उठा सकें? अभी जिस हम केस की बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली 200 से ज़ायद ख़वातीन की तो वीडियोज़ उनके पास से बरामद हुई हैं और ना जाने कितनी सैकड़ों ख़वातीन ऐसी थी जो उनका शिकार बनी हैं। तो उससे तो हमें यही लगता है कि ये कोई बहुत बड़ा गैंग था जो ऑपरेट कर रहा था, क्योंकि उनके जो ट्रेसेस हैं वो सिर्फ कोयटा से या पाकिस्तान से नहीं मिलते बल्कि अफगानिस्तान से भी मिलते हैं। देखिए, बिल्कुल यही सब कुछ लगता है और एक हो सकता है कि एक घिनौनी साजिश भी हो यहाँ पे इसको बदनाम करने की पाकिस्तान के लिए। पहले भी एक मुशर्रफ साहब के दौर का वाकया है, या पता नहीं उनका दौर था या ख़त्म हुआ था, एक औरत को कोड़े मारते हुए दिखाया था और फिर बाद में पता चला कि वो अफगानिस्तान या कहाँ की बेटी। तो ऐसे वाकयात भी होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ये एक हकीकत है कि हमारे यहाँ कहीं पे किसी भी किस्म की सपोर्ट नहीं मिलती, वो थाना हो, वो कचहरी हो, कहीं पे भी कोई सपोर्ट नहीं मिलती। फिर FIR कटवाने वाला, उसकी भी कोई हकीकत सदाकत है या नहीं है, वो जाता है जोर पे, पैसे पे, किसी सिस्टम पे। लेकिन इसमें एक अहम मामले सामने हुए कि केसेस तो सामने आए, वीडियोस सामने आए, लेकिन जो खवातीन थी वो बैक ऑफ हो गई, उनकी वजह से केस बहुत मुतासिर हुआ। तो आप क्या समझते हैं कि ऐसे में जो फैमिलीज होती हैं उनको कितनी हद तक सपोर्ट करनी चाहिए, और ऑब्वियसली उनका मुआशरे में बाकायदा तौर पर ख्याल भी रखा जाता है कि उनकी आइडेंटिटी रिवेल ना हो? ठीक है, यहाँ पे सारिम बरनी साहब एक और भी आपका ही पॉइंट है। आपने कहा कि पिछले दिनों भी मतलब पिछले कुछ अर्से में वीडियोस सामने आई जैसे औरतों कोड़े मारे जा रहे थे, और आपने उसी केस को इससे भी लिंक किया कि हम तहकीकात नहीं कर सकते। तो तहकीकाती इदारे इस मामले में भी कमज़ोर हैं कि ठीक है केस तो नहीं आ रहा, लेकिन वो केसेस की तहकीकात भी सही तरह से नहीं कर पाते। देखिए, ये तो हकीकत है, तहकीकात ही सही नहीं होती, और होती भी है तो वो किस तरीके से होती है वो सबको पता है। कल एक इंस्पेक्टर को जज साहब ने सजा दी, इसी उस पर कोई रिपोर्ट नहीं दर्ज कराई थी उन्होंने ना, यानी जमा नहीं कराया था चालान वगैरह कुछ, कि पोछा लगाओ। उस पर बड़ा वो लोगों ने एतराज किया और बातें की, लेकिन कोई इन आइयों से पूछने वाला है कि तुम अपने उन मजलूमों के साथ क्या कर रहे हो जिनके साथ जातियां जुल्म होते हैं, कत्ल हो जाते हैं, मर्डर जना हो जाता है, और उसके बाद उनको इंसाफ नहीं देते, कोई उससे पूछने वाला नहीं है। तो हमारे यहाँ पूरा एक निज़ाम बिगड़ा पड़ा हुआ है। हम आधा तीतर बन गए, आधा बटेर बन गए, हमारे साथ ये मसला हो गया है। हम मकसद किसी चीज़ को समझते नहीं। आप देखें, कंप्लेन कराना वो भी एक झूठा या सच्चा कोई सिस्टम नहीं है हमारे पास। फिर सारिम सर, इसमें एक अहम चीज़ इससे पहले भी मैंने डिस्कस किया आपसे कि इसमें ख़वातीन का घर का जो मामला होता है वो एक इंतहाई अहम रोल होता है कि उनको सपोर्ट किया जाए इस तरह के वाक़यात के बाद। सो इसमें समाजी तंजीमें भी बहुत ज़्यादा अहमियत का किरदार अदा करती हैं। इसमें आप क्या समझते हैं इस वाक़े में क्यों इतना डिले किया गया, और किस तरीके से ख़वातीन को जो है वो प्रोटेक्ट किया जा सके, और जो फैमिलीज़ या कबाइल जो होते हैं उनको सपोर्ट करना चाहिए? मैं आपको यही बात बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इसको समझने की ज़रूरत है कि इसका कतई ये मतलब नहीं है कि 200 ख्वातीन ने कंप्लेन की या वीडियो। मुझे बताएं, 200 ख्वातीन 200 डर गई, कैसे डर गई, वो क्यों चली गई, कैसे चली गई? यहाँ सारा एक निज़ाम बिगड़ा हुआ है। यहाँ ख्वातीनों के भी ऐसे ग्रुप हैं कि वो आपको ब्लैकमेल करने के लिए अपने साथ इतने घिनौने जो है ना चार्जेस लगवाती हैं कि बंदा हैरान रह जाता है। यहाँ सब कुछ हो रहा है, हमारा बिल्कुल सारिम बरनी साहब आप ठीक कह रहे हैं, पूरा सिस्टम ही बिगड़ा हुआ है, सिस्टम के ओवरऑलिंग की जरूरत है। पलवशा यहाँ पे सवाल पूछना चाह रही हैं। बिल्कुल, हमें ज्वाइन कर चुकी हैं हमीदा हजारा साहिबा, खवातीन के हुकूक के अलंबरदार। जी हमीदा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। आपसे ये सवाल है कि कोयटा वीडियो स्कैंडल में मुल्जिमान को जो सजाएं हुई हैं उस पर आपको एतराज़ है? मुद्दई की गैर मौजूदगी में सुनाई गई सज़ा ज़्यादा देर बरकरार नहीं रहती, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? रिसेंटली जो वाक़या हुआ 2021 दिसंबर 2021 में वीडियो स्कैंडल का हिदायत खिलजी और उसके भाई खलील खिलजी का बहुत बड़ा वाक़या रुनमा हुआ था, जो कि बहुत अफसोसनाक है। इस पर भी अभी इस तरह का जो फ़ैसला सुनाया गया है अदालत की तरफ से, ये हमारे लिए इस वजह से भी नाकाबिल कबूल है। अब हमें ये बताया जा रहा है कि मुद्दई की गैर हाज़िरी में इस तरह के फ़ैसले यानी कि बहुत कम अरसा उसको सज़ा दी जाती है। उसका हल यही है कि सरकार यानी कि सरकार की मुद्दईयत में, रियासत की मुद्दईयत में इस फ़ैसले को दोबारा रिस्टोर करके देखा जाए। तो हमीदा साहिबा की बात हमने सुनी और वो यही कह रही हैं कि इस तरह के जो केसेस होते हैं वो बहुत मुख्तलिफ नौइयत के पेचीदा केसेस होते हैं। उसमें सरकार अगर खुद मुद्दई बन जाए तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसिक्यूशन के ऊपर भी दबाव डाला जा सकता है, और जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उस पर भी दबाव डाला जा सकता है। अब यहाँ पे जिस तरीके से इस केस की बात हो रही है, हम बात करें प्रोसिक्यूशन की,
اور بعض دفعہ ہم ٹارگیٹ کرتے ہیں اداروں کو. آیا ہم نے اس کیس میں دیکھا ہے کہ بہت ایکٹیولی کام کیا گیا اور جو 2 ملزمان تھے اس کو تفتیشی افسر جو تھے انہوں نے بہت جلدی گرفتار بھی کیا. افسر سے بات بھی ہوئی ہے, اگر آپ ہمارے ناظرین سے وہ شیئر ہوئی ہے, ہم نام نہیں شیئر کر سکتے کیونکہ وہ آف دی ریکارڈ ہے, تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ بتایا ہے کہ ہم نے بہت جلدی کارروائی کر کے اس میں جو ہے وہ ملزمان کو پکڑ لیا تھا. اور یہاں پر کیس تب خراب ہوا کہ جب خواتین کی جانب سے پولیس ہی کے خلاف بیان آنا شروع ہوئے, جس کی وجہ سے پورے کا پورا کیس خراب ہو گیا. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم خوش ہیں اس بات پر کہ ایٹ لیسٹ ان تمام تر واقعات اور تمام تر پروپیگنڈے کے باوجود بھی ہم ملزمان کو سزا دلوانے میں کامیاب ہو گئے. ایٹ لیسٹ انہوں نے اپنا رول پلے کیا, جو جس حد تک وہ کنٹریبیوٹ کر سکتے تھے وہ انہوں نے کر دیا اور ملزمان کو یقیناً سزا ہوئی. لیکن امپورٹنٹ بات ابھی بھی یہی ہے کہ پولیس جو کہ پرائمری ایجنسی ہے قوانین کو امپلیمنٹ کروانے کے اندر, اس نے جو ایف آئی آر درج کی اس میں ابھی تک سزا نہیں ہو سکی. اس کی شاید وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو خواتین تھیں انہوں نے وڈرا کر لیا یا ایسے اسٹیٹمنٹ دے دیے کہ کیس کو مزید مشکوک بنا دیا. اچھا, اب پولیس کا اگر معاملہ ہم دیکھتے ہیں یہاں پر کہ پولیس کو بہت زیادہ سپورٹ بھی چاہیے ہوتی ہے ان تمام تر لوگوں کی جانب سے جو مدعی کے طور پہ سامنے آئے اس طرح کی کیسز میں. ڈی این اے کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, آپ نے ڈی این اے کے معاملات ہوتے ہیں اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ کس حد تک سپورٹ کیا جا سکے. سو پولیس کی جانب سے کافی حد تک سپورٹ تھی, ہم نے یہ دیکھا. ٹھیک ہے شرجیل, مجیب احمد صاحب ہمارے ساتھ ابھی بھی موجود ہیں. مجیب صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ نہیں سمجھتے کہ ملزمان کو جتنی زیادہ سے زیادہ ہو سکتی تھی سزا دی جانی چاہیے تھی تاکہ وہ دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بنتے اور آئندہ آنے والے وقتوں میں ایسا کوئی کیس رپورٹ نہ ہوتا؟ دیکھیں, ان کو جو ملزمان کو سزائیں ہوئی ہیں, پیکا ایکٹ کی سب سے زیادہ سزا 6 سال ہے, وہ 6 سال ان کو ہو گئی ہے. جہاں تک زیادتی اور اس کے علاوہ ویڈیوز اور منشیات والے مقدمے, اس میں مدعی نہ ہونے کی وجہ سے معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے کیونکہ ان کی گواہی کی ضرورت ہے. جب عدالت مانگتی ہے کہ وہ گواہ کے طور پہ پیش ہوں اور بتائیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا, تو وہ مدعی موجود نہیں ہوتے. اور جو پولیس ہے وہ اپنے طور پہ جو ایف آئی اے نے ان کو رپورٹ دی ہے وہ فورنزک کر کے ان کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اب آپ نے بار بار ذکر کیا کہ جی 200 ویڈیو میں صرف یہ 2-3 خواتین کے بارے میں پتہ چل سکا ہے, باقی کا پتہ ہی نہیں چل سکا کہ وہ ویڈیوز آیا بلوچستان کی ہیں, کوئٹہ کی ہیں, افغانستان کی ہیں, کہاں کی ہیں. اس وجہ سے زیادہ مسئلہ کریٹ ہو رہا ہے. یہ معاملہ یہاں پر کافی حد تک متاثر ہوئے کہ کہاں کی ویڈیوز کہاں کی, لیکن اس میں 200 خواتین تھیں. کیا 200 خواتین میں ہمارے تحقیقاتی ادارے کوئی ایک خاتون بھی سامنے نہیں لا سکے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس اوریجن کی ویڈیو ہے, اس کے اوپر بھی کافی حد تک میٹر کرتا ہے. اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آئیڈینٹیفیکیشن اگر نہ ہو. ان کی جانب چلتے ہیں. اچھا فرزانہ صاحبہ, آپ کی جانب آنا چاہیں گے. یقینی طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ کافی حد تک کیسز جو ہیں وہ ڈیلے ہو جاتے ہیں, پروسیکیوشن کا یقینی طور پہ ایک عمل دخل ہوتا ہے. سو این جی اوز کی جانب اگر ہم بات کریں, کس طریقے سے ان معاملات کو, ان ریپ کے کیسز میں کس حد تک معاونت فراہم کی جاتی ہے؟ لیکن سب سے پہلے تو میں بہت مذمت کرتی ہوں جس طرح سے گفتگو کی جا رہی ہے. ایک طرح سے وہی وکٹم بلیمنگ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جی عورتیں جو ہیں وہ یہ غلط ویڈیو بنی ہیں یا وہ بلیک میل کر رہی ہیں, یا ایک تو یہ بہت بڑا ایشو ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس پروگرام فرزانہ بری صاحب, آپ کو یہاں پہ کریکٹ کرنا چاہوں گا, یہاں پر کسی قسم کی وکٹم بلیمنگ نہیں ہے, وہاں پہ باقاعدہ طور پہ یہ کہا گیا ہے. صاحب کی بات کر رہی ہیں کیونکہ انہوں نے اس وقت یہ بات کہی تھی کہ اس طرح کے جھوٹے کیسز بھی عورتیں رپورٹ کرا دی ہیں. فرزانہ باری صاحب, آپ کنٹینیو کیجیے گا. جب سارم صاحب نے یہ بات کہی کہ وہ 4 بیوی جس کو کوڑے پڑے وہ جھوٹ تھا, تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ خاتون تک ہم پہنچے ہیں اور ہم نے اس کو اب ایک وہاں پہ سوات میں ایک جو اسکول ہے وہاں پہ ایز اے پی این وہ کام کر رہی ہے, وہ جا کے اس کی انویسٹیگیشن کریں. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو سارا فساد ہے, آپ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچوں کی جو قصور کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا جس سے سینکڑوں بچوں کی جو تھی وہ ویڈیوز بنی. پھر یہاں جو خواتین کی بنتی ہیں, بجائے آپ کس سسٹم کو دیکھیں, آپ ان لوگوں کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ عورتیں کیوں عورتیں پیچھے ہٹ جاتی ہیں. اس کی ایک وجہ ہوتی ہے, ان کے اوپر پریشر آتے ہیں, بلیک میلنگ ہوتی ہے, اسٹیٹ ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی, کوئی ان کو پروٹیکشن نہیں ملتی. جو آپ کے گواہ ہوتے ہیں ان کو کوئی پروٹیکشن نہیں دی جاتی. تو اس کی وجہ سے لوگ جو ہیں, اور سسٹم اتنا وقت لیتا ہے انصاف دینے میں. ابھی آپ کو یاد ہوگا یہ کوہستان والا ویڈیو کیس, ٹھیک ہے, آج 7 سال کے بعد وہ لوگ سارے کے سارے چھپ گئے ہیں, اور وہ جو 4 لوگ تھے, تو پھر وہ اس کیس میں ویڈیو کیس میں وہ 4 لڑکیاں قتل ہوئی. پھر اس کے بعد ان لڑکوں کے 4 بھائی قتل ہوئے. ٹھیک ہے فرزانہ باری صاحبہ, آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا, اور آپ نے کہا کہ وکٹم بلیمنگ کی جاتی ہے اور ہم نے دیکھا بھی کہ کی جا رہی ہے. لیکن ابھی ہمارا جو پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ویک پروسیکیوشن ہے, کہ کیسز کے ہمارے پاس ثبوت موجود ہوتے ہیں, شواہد ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی سزائیں نہیں مل پاتی. ہم ایک بار پھر آنا چاہیں گے سارم بڑنی صاحب کی جانب. سارم صاحب کیا کہیں گے, ابھی ریسنٹلی آج کا ہی یہ واقعہ ہے کہ کراچی میں گلشن
मिशन इकबाल में भी एक 16 साल लड़की का मामला है जहां मालिक के बेटों ने उस बच्ची का रेप करके उसे जहर देके कत्ल भी कर दिया है। देखें, बिल्कुल आपसे ज्यादा मेरे इल्म में है, आपके पास तो खबरें आती है तो पता चलता है, मेरे पास लोग आते हैं जी बिल्कुल। टीवी पे बैठ के बातें करना, बयानात देना या बस ये बताना बड़ा जुल्म और सितम हो गया, एक अलग चीज है, हकीकत अलग चीज है। यहाँ मेरे दरवाजे पे आके देखिए कि हो क्या रहा है माशरे के अंदर, मैं दिखाता हूँ। अभी 4 दिन पहले मेरे पास 1.5 साल की बच्ची आई है, 3 साल की अभी होगी, 1.5 साल पहले रेप हुआ, 1.5 साल से कोई उसको इंसाफ फराहम करने वाला नहीं है। 1.5 साल बाद किसी ने मेरा बताया, मेरे पास आया, लेकिन 1.5 साल तक अगर टीवी पे देखें तो बड़े बड़े ह्यूमन राइट्स चैंपियन बैठ करके बातें करते रहे, ठीक है। बाहर की एम्बेसी से फंड लेकर के बातें करना अलग चीज है, प्रैक्टिकली लोगों को सपोर्ट करना अलग चीज है। मैं 500 लोगों को जो है ना महीने में भुगतता हूँ ऐसे केसेस को, मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। बिल्कुल सारिम बद्री साहब, यकीनी तौर पे हमारा प्लेटफॉर्म इसीलिए होता है कि मुआशरे के जो मामलात हैं, जो मसाइल हैं, उनको उजागर किया जाए और आप लोग के एनजीओज जो हैं वो इसी तरह के मामलात को जो है वो सॉल्व करने में काफ़ी किरदार अदा करती हैं। और बिल्कुल सारिम बद्री साहब जैसे जो अफराद हैं, मुआशरे के अहम लोग हैं, वही लोग जब हमारे इस प्लेटफॉर्म पर आते हैं और अपने मुद्दा पेश करते हैं और हमारा साथ देते हैं, तो वही एक कलेक्टिव एफर्ट होती है जो पूरे माशरे के लिए एक मशअले राह भी साबित होती है। प्रोग्राम का चूंकि वक्त खत्म हो रहा है, अगले प्रोग्राम में फिर हाजिर होंगे। फीडबैक देना चाहें तो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को आप विजिट कर सकते हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।